ही बैठा, कोई आवाज दे रहा था, फर्जंद रसूल एक मर्तबा का मारा जाना क्या, अगर 70 मर्तबा आपकी नुसरत व मदद करते हुए मारे जाएं और फिर मशीयत खलते हयात अता करे तब भी आपकी नुसरत से बाज नहीं आए। ये कौन सी रात है, ये कौन सी कयामत की रात है, वो करबला की रात, वो जुल्मत डरावनी, वो मर्गे बेपनाह के साये में जिंदगी, खैमों के इर्द गिर्द वो पुरहौल खामोशी, उस खामोशी में दूर से आहट वो मौत की, वो दिल बुझे हुए, वो हवाएं थमी हुई, वो एक बहन की भाई पर नजरें जमी हुई। अज़ादारों, ये कौन सी कयामत की रात है जिसकी याद मनाने के लिए आप जमा हुए हैं। याद रखिए कि कल अज़ाखानों में कल से ये रौनकें खत्म हो जाएंगी। गमे हुसैन को विदा कर लीजिए, इसलिए कि हमारा मकसद खिलकत ही यही है। इसमें कोई शक नहीं कि जब से आपने मुहर्रम का चांद देखा है तब से एक अज़ाखाने से दूसरे अज़ाखाने में जाकर मासूमे कौनैन को उनके लाल का पुरसा दे रहे हैं, और क्यों न दे, हमारा मकसद खिलकत ही यही है। इसलिए कि वो एक कोक जली माँ ने यही तो सवाल किया था कि बाबा मेरे बच्चे की पर्चे अदा कौन बिछा। तो अल्लाह के रसूल ने दिलासा देते हुए फरमाया था कि हे बेटी, अल्लाह एक कौम पैदा करेगा जिसके मर्द तेरे मर्दों का, जिसके जवान तेरे जवानों का, जिसके बच्चे तेरे बच्चों का मातम करेंगे। हमारा मकसद खिलकत ही अज़ाए हुसैन है। ये कौन सी रात है कि शायर कहता है कि एक शम्मे रंजो यास जला कर तमाम रात, सुलझाए माने गेसुए अकबर तमाम रात। जैसे जवान लाल को रोए गरीब माँ, मक्तल से आ रही थी सदा अक्सर तमाम रात। अज़ादारों, ये शबे आशूर, अज़ादारों, हुसैन ने अपने असहाब से ये कहा कि तुम्हारी जन्नत का जामिन मैं हूँ, तुम्हारी जन्नत की जमानत मैं लेता हूँ। ये कौन जन्नत की जमानत ले रहा था जो खुद सरदार जवानान जन्नत था, लेकिन असहाब ने बार बार इस फिक्रे को दोहराया कि फर्जंद रसूल आपकी नुसरत व मदद में अगर मारे जाएं तब भी हमें कोई फिक्र नहीं है। अज़ादारों, इसी असना में एक मर्तबा सानी ज़हरा ने आकर फर्जंद रसूल सल्लल्लाहु को आवाज दी। इमाम हुसैन तशरीफ लाए। सानी ज़हरा अर्ज करती है, भैया पुश्ते खैमा से किसी बीबी के रोने की आवाज आ गई। इमाम हुसैन ने सानी ज़हरा को सीने से लगाया, फरमाते हैं कि बहन तुमने माँ की आवाज को बुला दिया, ये मादर गिरामी है। जब से हमने मदीना छोड़ा है माँ ने मजार छोड़ दिया है। पुश्ते खैमा पर मादर गिरामी आहुजारी कर रही है। सुबह आशूर नमूदार हुई, बाजार शहादत गर्म हुआ, एक एक शहीद बारगाह हुसैनी में इजाजत जिहाद ले रहा है, जाकर जंग करता है, शहीद हो जाता है, यहाँ तक के कोई बाकी न बचा। इमाम हुसैन ने एक मर्तबा आवाज इस्तिगासा बुलंद फरमाई, हल मिन नासिरिन यंसुरना, हल मिन मुगीसिन युगीसुना, कोई है जो मेरी मदद करे। हाँ, शुहदाए करबला के लाशें तड़पने लगे, कटी हुई गर्दनों से आवाज आने लगी। क्योंकि जाकिरीन का दस्तूर ये है कि जब अज़ाखानों की आखिरी मजलिस होती है तो रुखसत इमाम हुसैन आपकी खिदमत में अर्ज करते हैं। अज़ादारों, जब कोई न बचा, अली असगर की 6 माह के बच्चे की कब्र भी हुसैन बना चुके, तो एक मर्तबा दरे खैमा पर आए, आवाज दी
یا زینب و ام کلثوم، تم سب پر حسین کا سلام آخر ہو۔ بیویاں در خیمہ پر آ گئی ہیں فرزند رسول، ہم چاہتے ہیں، ہماری تمنا یہ ہے کہ ایک مرتبہ آپ ہمارے درمیان آ جائیں اور ہم آپ کا جی بھر کر دیدار کر لیں۔ عزادارو، حسین ابن علی بیویوں کے درمیان آئے، اہل حرم سے رخصت ہوئے، ایک لباس پارا پارا کو حسین ابن علی نے زیب تن کیا، در خیمہ پر آئے، ذوالجناح پر سوار ہوئے۔ کس انداز سے سوار ہوئے کہ اس لیے کہ اب تک جب بھی حسین سواری کے قریب آتے تھے تو ایک جانب سے علی اکبر سہارا دیتے تھے، ایک جانب سے قمر بنی ہاشم سہارا دیتے تھے، لیکن عصر عاشورہ جب حسین ابن علی قتلگاہ کی جانب پڑھے تو نہ عباس ہیں نہ علی اکبر ہیں، نگاہ حسرت سے ساحل فرات کی جانب دیکھا اور آواز دی، بھیا عباس، تمہارا آقا سوار ہو رہا ہے، کوئی سہارا دینے والا نہیں ہے۔ ایک مرتبہ ثانی زہرا راہواں کے قریب آئیں، میر انیس نے اس بے کسی کو امام حسین کی عجیب انداز سے نظم کیا ہے۔ نظم کرتے ہیں کہ حسین جب کہ چلے بادے دوپہر رنگ کو، نہ تھا کوئی جو سنبھالے رکاوے توسن کو، سکینہ چھاڑ رہی تھی ابا کے دام، حسین چپ کے کھڑے تھے جھکائے گردن کو، نہ آسرا تھا کوئی شاہ کربلائی کو، فقط بہن نے کیا تھا سوار بھائی کو۔ عزاداروں، معصومہ کونین کو ان کے لال کا پرسہ دے دیجئے۔ میں خود مصائب زیادہ پڑھنے کا قائل نہیں ہوں، لیکن آج شب عاشور ہے، عزاداروں اس عشرے کی آخری مجلس ہے، معصومہ کونین کو ان کے لال کا پرسہ دے لیجئے۔ امام حسین راہوار کو بڑھانا چاہتے ہیں کہ ایک مرتبہ ذوالجناح نے اپنے قدموں کو نہیں بڑھایا۔ امام حسین فرماتے ہیں کہ اے ذوالجناح، اس میں کوئی شک نہیں کہ تو بھی 3 روز کا بھوکا اور پیاسا ہے، صبح سے جتنے لاشیں میں اٹھا کر لایا ہوں ہمیشہ تو مجھے ساتھ لے کر گیا ہے۔ اے ذوالجناح، حسین کو اپنی قربانی پیش کرنے کے لیے آخری زحمت کر کے قتلگاہ تک پہنچا دے۔ ایک مرتبہ حسین کے وفادار گھوڑے نے اپنے سموں کی جانب اشارہ کیا، حسین نے کیا منظر دیکھا کہ 4 سال کی کمسن شہزادی ذوالجناح کے سموں سے لپٹی ہوئی فریاد کر رہی ہے کہ ذوالجناح میرے بابا کو مقتل کی جانب نہ لے جا، اس لیے کہ صبح سے جو بھی گیا ہے وہ زندہ واپس نہیں آیا۔ حسین ابن علی ذوالجناح سے زمین کربلا پر اترے، سکینہ کو سینے سے لگایا، دلاسا دیا، مقتل کی جانب روانہ ہوئے۔ ابھی چند لمحے نہ گزرے تھے کہ شمر کا خنجر چلا، ثانیہ زہرا نے دلِ زینبیہ پر آئی، آواز دی، کیا اتنے بڑے مجمع میں کوئی مسلمان نہیں ہے جو نبی کے نواسے کو قتل ہونے سے بچا لے؟ زینب فریاد کرتی رہی، شمر کا خنجر چلتا رہا، زمین کربلا کو زلزلے آئے، سیانیاں چلی، نہر فرات کا پانی میزوں اچھلا، فضائے کربلا میں آواز گونجی، الا قتل الحسین بکربلا، الا ذبح الحسین بکربلا۔